अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। पंजाब के लोटे नून लीग में जाकर ख़ुद तो ज़लील व ख़वार हुए, लेकिन साथ साथ अब हमज़ा शहबाज के लिए भी एक मुस्तकिल ख़तरा बन गए। आज इलेक्शन कमीशन के अंदर समाअत थी। ये जो तमाम भगोड़े कौमी असम्बली की और सूबाई असम्बली के, उनके हवाले से सोशल मीडिया के ऊपर कुछ खबरें चल रही हैं कि तहरीक इंसाफ का जो रेफरेंस था, जो इनकी इस्तेदाद थी इलेक्शन कमीशन से कि इनकी रुकनीत को मुअत्तल किया जाए, तो इलेक्शन कमीशन ने उसको मुस्तरद कर दिया है। उसके अंदर हकीकत क्या है, आज कैसे इलेक्शन कमीशन बैक फुट पे चला गया और इलेक्शन कमीशन बज़ाहिर कैसे बचाने की कोशिश कर रहा है इन तमाम मुनहरिफ लोगों को। बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें सामने आई हैं। 26 मिनट का ये केस है। फैसल चौधरी ये कहते हैं, जो पंजाब के MPs जो ऑलरेडी जा चुके हैं नून लीग के साथ, जिन्होंने वोट दे दिया है हमज़ा शहबाज को, उनका केस सिर्फ 26 मिनट का है। उसके ऊपर कोई इतनी ज़्यादा रॉकेट साइंस नहीं है, लेकिन उसके बावजूद भी आज ये क्यों कहने की ज़रूरत पेश आई इलेक्शन कमीशन को कि आवाज़ ऊंची करने से जो है वो आपको तारीख नहीं दी जा सकती। पहले जो पेश हुए इसमें मलिका बुखारी, फैसल चौधरी जो फवाद चौधरी के भाई हैं वो इलेक्शन कमीशन में, तो उन्होंने जो दलाइल दिए वो कौमी असम्बली के जो मुनहरिफ लोग हैं उनके हवाले से दलाइल दिए। इस पे डॉक्टर आमर लियाकत की तरफ से भी जवाब आया, लेकिन नूर आलम खान जो है वो जो पेशावर के भगोड़े तहरीक इंसाफ से जो भागे हुए, उनके वकील ने बड़ी अजीब व गरीब बातें की। फैसल चौधरी ने कहा जी कि तमाम सबूत और शवाहिद हमने इलेक्शन कमीशन के सामने रख दिए हैं। इलेक्शन कमीशन एक ट्रिब्यूनल है जिसके ऊपर ये लाजिम है कि वो इस सब की अब तहकीक करे। इस पे चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने उनसे पूछा कि आपने जो शवाहिद रेफरेंस के साथ आपने शवाहिद क्यों नहीं दिए, तो उस पे उन्होंने कहा कि जो शवाहिद हैं वो इलेक्शन कमीशन के लिए, वो हमने इलेक्शन कमीशन को जमा करवा दिए। जो शवाहिद हैं वो भगोड़ों के लिए या ज़मीर फरोशों के लिए नहीं है। फिर चीफ इलेक्शन कमीशन ने ये भी पूछा उनसे कि क्या आपने ये मटेरियल जो है वो जमा करवाया, तो उन्होंने कहा जी हमने मटेरियल जमा करवा दिया, इसमें तमाम लोगों के बयानात भी हैं। यानी कि उस वक्त तहरीक इंसाफ उन लोगों को रोक रही थी, मना किया जा रहा था, जिस पे उन्होंने बताया कि इस मटेरियल में शाह महमूद कुरैशी के, असद उमर के जो है वो उनकी हिदायत शामिल हैं कि आप दूसरी पार्टी में न जाएं। फिर उनको शोकाज नोटिस भी जो है वो जारी किया। फिर इस पे जो है वो नूर आलम खान की जो वकील हैं उन्होंने शोर मचाना शुरू कर दिया। वो ये कहते हैं कि पहले ये डिसाइड करें कि आया ये दरख्वास्त जो तहरीक इंसाफ ने दी हुई है ये भी काबिल समाअत है कि ये काबिल समाअत नहीं है। उन्होंने कहा कि जब तक ये मामला हल नहीं हो जाता कि ये दरख्वास्त काबिल समाअत है, तो उसके बाद ये केस आगे चलेगा। ऐसे दलाइल नहीं दिए जा सकते। जिस पे चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा कि आप दलाइल दें, हम फैसला सुना देंगे। फैसल चौधरी ने अदालत को बताया कि मैंने जमा कराए गए बयान हल्फी की तस्दीक करानी है, मुझे जो है वो ये जो डिक्लेरेशन है इसको भी सामने रखना है, मुझे बताना है कि चेयरमैन को क्या भेजा गया था। ये केस सुप्रीम कोर्ट में भी चल रहा है। अगर जवाबदेह मवाद जमा करा सकते हैं तो मुझे भी मवाद जमा कराने की इजाज़त दी जाए। असद उमर, शाह महमूद कुरैशी और आमर डोगर ने अपने बयान हल्फी देने हैं। नूर आलम खान के वकील ने इसके ऊपर भी एतराज़ किया कि अगर ऐसे मवाद देंगे तो फिर ये केस 30 दिन से भी आगे जो है वो हमें जाता हुआ नज़र आता है। 30 दिन के अंदर इसका फिर फैसला नहीं हो सकता। वो ये इसके ऊपर शायद टाइम गेन करना चाहते हैं। इस पे उन्होंने फिर कहा कि ये दरखास्तें पहले ये तय होगा क्या है ये काबिल समाअत हैं या नहीं है। रेफरेंस में कहा गया कि मुनहरिफ अरकान ने अपोजिशन जमातों में शमूलियत इख्तियार कर ली है। कौन सी जमात में शमूलियत इख्तियार की है ये नहीं बताया गया। ये नूर आलम खान की जो वकील हैं वो कहते हैं ये रेफरेंस बेबुनियाद और झूठ पे मबनी है। इनको शवाहिद देने का वक्त ना दिया जाए। ये रेफरेंस के साथ शवाहिद जमा कराते, इनको शवाहिद जो है वो रेफरेंस के साथ जमा कराने चाहिए थे। क्या मुनहरिफ अरकान ने दूसरी पार्टी में शमूलियत इख्तियार की, ये सवाल हुआ सिंध के जो मेंबर हैं उनसे फैसल चौधरी का। तो फैसल चौधरी ने कहा जी कि बिल्कुल शमूलियत इख्तियार की, तो तभी हमने इनको जो है वो शोकाज नोटिस जारी किए। हमने तो इनको मौका भी दिया कि ये शोकाज नोटिस का जवाब दें, और कुछ अरकान ने शोकाज नोटिस का जवाब दिया और कुछ ने शोकाज नोटिस का जवाब ही नहीं दिया। ये रेफरेंस पर अरकान को जवाबदही का मौका नहीं दिया गया। ये नूर आलम खान के जो है वो वकील कहते हैं कि हमें मौका ही नहीं दिया गया शोकाज नोटिस का।
اس پہ پھر چیف الیکشن کمشنر نے کہا کہ پہلے درخواست کے قابل سماعت ہونے پر فیصلہ دیں گے کہ آیا یہ درخواست قابل سماعت ہے بھی یا نہیں. ہمارے پاس بھی وقت جو ہے وہ محدود ہے, ہم روزانہ کی بنیاد پہ اس کی سماعت کرنا چاہتے ہیں. اب تو الیکشن کمیشن سے ٹائم بھی ہم نہیں مانگ سکتے, یہ فیصل چودھری نے کہا. اور پھر انہوں نے یہ بھی بتایا کہ میڈیا والے ہم سے یہ سوال پوچھتے ہیں کہ ہم نے کیوں ٹائم لیا. اب اگر ہم الیکشن کمیشن سے ٹائم مانگتے ہیں تو ہماری کام پہ جو ہے وہ ٹانگ جاتی ہیں. اس پہ فیصل چودھری نے یہ بھی کہا کہ درخواست کے قابل سماعت ہونے پر فیصلہ سنا دے اگر آپ, تو میں 1 گھنٹے کے اندر شواہد اور دلائل دوں گا. پھر جو قومی اسمبلی کا کیس تھا اس سے پھر اب جو صوبائی اسمبلی کا جو اس کے اوپر شفٹ ہوئے, تو اس کے اوپر انہوں نے کہا کہ جو صوبائی اسمبلی کا معاملہ ہے وہ تو بالکل کلیئر ہے. یہ ٹوٹل 26 منٹ کا کیس ہے. جن 26 منحرف لوگوں نے ووٹ دیے ہوئے ان کی ویڈیو فوٹیجز موجود ہیں, وہ خود اس ہوٹل کے اندر گئے. اس پہ جو فیصل چودھری تھے انہوں نے کہا کہ آپ ابھی مجھے اجازت دیں گے تو میں اس کے اوپر ابھی آپ کو دلائل دے دوں گا, لیکن الیکشن کمیشن نے اس کی جو تاریخ تھی وہ 13 تاریخ تک ڈال دی. تو اس پہ اظہر صدیق صاحب نے کہا کہ جو ایم پی ایز ہیں ہماری جو ہے وہ درخواست جو ہے وہ ڈیفیکشن کی ہے. اب یہ ایم پی ایز جو ہے انہوں نے ثابت کرنا ہے کہ انہوں نے ووٹ نہیں دیا. تو یہ ایک بڑی ٹیکنیکل موو کی ہے تحریک انصاف نے, اور ظاہر ہے یہ آن دا ریکارڈ ہے کہ ان 26 لوگوں نے ووٹ دیے ہیں حمزہ شہباز کو. تو اب یہ تحریک انصاف کے جو منحرف لوگ ہیں وہ اس کا انکار نہیں کر سکتے. ملیکہ بخاری جو ہے وہ بیچ میں آئیں, انہوں نے کہا کہ پنجاب کے اندر اس وقت آئینی بحران ہے, تو آپ مہربانی کریں یہ جو پنجاب کی حد تک جو ہے وہ فیصلہ دے دیں ان 25 لوگوں کا. تو اس کے اوپر ہم آج دلائل دے دیتے ہیں. انہوں نے استدعا کی, تو اس پہ الیکشن کمیشن نے کہا کہ اونچا بول کر جو ہے وہ تاریخ نہیں لی جا سکتی. 13 تاریخ ڈال دی الیکشن کمیشن نے. الیکشن کمیشن بھی شاید اس کو بظاہر یہ لگتا ہے کہ آگے لے کر جانا چاہتا ہے, لیکن جو یہ سوال ہو رہا ہے, کچھ لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ الیکشن کمیشن نے جو استدعا تھی تحریک انصاف کی ان لوگوں کو نائل کرنے کی اس کو مسترد کر دیا. یہ صحیح خبر نہیں ہے. سب سے پہلے دلائل ہوں گے تو دلائل کے بعد الیکشن کمیشن اس کے اوپر فیصلہ کرے گا. تو یہ دلائل سے پہلے ان کو ڈسکوالیفائی کرنے کی یا ان کو ڈی نوٹیفائی کرنے کی جو استدعا تھی, اس کے اوپر الیکشن کمیشن نے کہا کہ پہلے دلائل ہوں گے. تو یہ تو بہت واضح طور پہ جو ملیکہ بخاری انہوں نے کہا کہ پنجاب کے اندر بڑی تباہی ہے, بڑا بحران ہے, تو آپ مہربانی کریں ان 25 ایم پی ایز جو ہے ان کی کم از کم رکنیت تو معطل کریں. تو اس میں انہوں نے کہا جی پہلے دلائل ہوں گے, دلائل کے بعد ہم جو ہے وہ اس کے اوپر فیصلہ دے سکتے ہیں. بظاہر یہ لگتا ہے کہ یہ جو 25-26 لوگ ہیں, جسے تحریک انصاف کے لوگ اس حوالے سے بڑے کانفیڈنٹ ہیں کہ ہم یہ بہت واضح سا کیس ہے کہ ان تمام لوگوں نے ووٹ دیا ہے. نہ صرف انہوں نے پارٹی پالیسی یا پارٹی کے احکامات کو ماننے سے انکار کیا, بلکہ انہوں نے ووٹ دیا حمزہ شہباز کو, جس کا فائدہ ہوا حمزہ شہباز کو. اور وہ ریکارڈ پہ پڑا ہوا ہے کہ کیسے 197 ووٹ پڑے ان کو, جبکہ ان کے پاس 177 ووٹ تھے ان کی ساری اتحادی جماعتوں کو ساتھ ملا کے. تو یہ جو 25-26 ووٹ کا فرق پڑ رہا ہے, تو یہ تو ریکارڈ پہ, اور اسی کی بدولت ہی حمزہ شہباز وزیر اعلیٰ بنے ہوئے, تو یہ اس سے انکار نہیں کر سکتے وہ 26 لوگ. تو ان کی جو نااہلی ہے وہ تو دیوار کے اوپر لکھی ہوئی ہے. لیکن ہاں یہ ضرور ہو رہا ہے کہ الیکشن کمیشن ان کو آگے کھینچ رہا ہے. تو کتنا آگے کھینچ سکتا ہے, 1 مہینے کے اندر فیصلہ ہو جائے گا. اور دوسری طرف سپریم کورٹ کے اندر بھی اسی کیس کی ابھی کچھ دیر بعد جو ہے وہ سماعت شروع ہو جائے گی. اس کا حوال بھی آپ کے سامنے رکھیں گے. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.